आप ये मुझे बताएं कि क्या अली अमीन साहब का अडयाला जेल में खान से मुलाकात करके बाहर आए, मीडिया से टॉक भी नहीं हुआ, वो मुलाकात इनके गले पड़ गई। इतना दबंग वज़ीर आला केपी से हटाना और सोहेल अफरीदी को लाना, फिर वक्त केपी के अंदर जो दहशत गर्दी के हालात हैं और रजे के अंदर जो मामलात हुए हैं, क्या उनका कंट्रोल करना वहाँ पे आपको कोई नजर? प्रेस पे ना बोलना तो वो खान साहब ने कह दिया है कि भाई सीज फायर कीजिएगा। वो अलीमा खान ने एक बयान दिया। ये क़यादत के जो है ये फैसले होते हैं और ये ओहदे जो होते हैं ये अमानत होती है हमेशा पार्टी की, और क़यादत उसको जो है उसका फैसला करती है। जब तक इमरान खान साहब ने उन्हें इब्तिदान किया था वो फैसला भी दुरुस्त था उनका, और एक दबंग वज़ीर आला थे। उन्होंने माशाअल्लाह पार्टी को जिस अंदाज से चलाया है और जिस तरीके से सूबे को चलाया है वो मैं समझता हूँ बाकी सारे सूबों से बेहतर मामलात रहे हैं। और उनमें उनका जो है मुकम्मल तौर पर दस्तरस थी उनकी, और जिस तरीके से हमारे जो जलसे जुलूस और एहतजाज हमारे वो किए गए हैं वो भी खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से बहुत ही मस्बत नताइज का जो है हामिल हुए हैं। आज उसी की वजह है कि मैं समझता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ग्राफ और इमरान खान की हर दिल अजीज़ शख्सियत में इजाफा होता चला गया है, और आज भी कोई कमी नहीं आई है। कोई एक शख्स भी जो है टूट कर नहीं गया है। जो पहले फिस्तायत की नज़र हुए थे उनके अलावा कोई भी नहीं टूटा है। तो इसलिए, और अगर अब इमरान खान साहब ने समझा कि मुनासिब है कि एक सुहेल उसको अफरीदी साहब को जो है एक यंग एलिमेंट को जो ज़रा ज़्यादा मुस्तैदी से वो काम कर पाएंगे और पार्टी को ज़्यादा जो है जेल कर पाएंगे, तो वो भी फैसला बिल्कुल दुरुस्त है। और ये वैसे भी ओहदे जो हैं ये किसी की मीरास नहीं होते हैं, ये हमेशा क़यादत की मरहून होते हैं, और ये तब्दील होते रहने चाहिए ताकि जो है कोई उसमें जमूद ना आ सके और वो मुतहर्रिक और फ़ाल रहे। इसलिए पार्टी को मैं समझता हूँ ज़्यादा फ़ाल करने के लिए, ज़्यादा मुत्तहिद करने के लिए, और मामलात को ज़्यादा मुस्तैदी से चलाने के लिए, और फिस्तायत का मुकाबला करने के लिए, और दहशत गर्दी का कला कमा करने के लिए खान साहब का फैसला जो है वो इंशाल्लाह आप देखेंगे तारीखी पस मंज़र में भी वो दुरुस्त और साबित होगा और सही होगा। तो इसलिए कोई ऐसी बात नहीं है, ना तो कोई अचंभे की बात है ना कोई परेशानी की बात है। अगर परेशानी की बात है तो हमारे मुखालफों को ज़रूर परेशानी की बात हो सकती है, क्योंकि वो ज़रा ज़्यादा जो है वो अपना वो है आपने भी कहा कि गंडापुर का दौर बहुत अच्छा रहा। कुछ चीज़ें मैं आपको गिनवाता हूँ। गंडापुर के दौर में अभी सनम जवेद रिसेंटली एक मिसाल है, वो वहाँ से अगवा होती हैं, वो के मुकदमा दर्ज होता है लेकिन उस पर कोई पेशरफ्त नहीं होती। दूसरा देखते हैं कि ऑपरेशन वहाँ पर स्टार्ट हुआ वादी तीरा में, हमने देखा कि काफ़ी सारे मासूमीन हैं जिनकी वहाँ पर शहादत हुई। इन सब चीज़ों को गंडापुर रोकने में नाकाम हुआ। और एक चीज़ है, 90 दिन का वक्त दिया था गंडापुर ने, उसमें भी नाकाम रहे। तो आपको नहीं लगता कि ये सब चीज़ें काफ़ी थी गंडापुर के वजारत आला से उनको हटाने के लिए? नहीं, देखिए किसी शिकायत पर नहीं किया गया। ये तो फिस्तायत जो है मरकज़ की है, ये तो आपको पता ही है कि वहाँ कौन ये वो दस्तरस से मुतजाविज़ हैं ये बातें जो हैं। और ये जो वहाँ दरअंदाजी होती है क्रॉस, अगर 40 साल के यहाँ जो जिनको आपने पनाह दी हुई है, जिनके बच्चे यहाँ पैदा हुए, जिनकी जो है तालीम और सारा कारोबार पाकिस्तान में ही है, अगर आप उनको इस तरह से इनखला करके निकालेंगे, अफ़गानिस्तान में धकेलेंगे और उनका जो है एक तांता बंधेगा, तो आपका क्या ख्याल है कि रिएक्शन नहीं होगा? तो ये तो फिस्तायत जो है ये मरकज़ की जानिब से हुई है। और फिर ये जो फौजी मर रहे हैं ये हमें ज़्यादा तकलीफ भी है, दुख भी है इसका। हमारा भाई है, हमारे बच्चे हैं जिनको शहीद किया जा रहा है, चाहे वो पुलिस के हों, चाहे वो आर्मी के हों, चाहे वो CTD के या किसी भी महकमे से हों, रेंजर्स हों या खाकसार हों। तो इसलिए हमें तो तकलीफ होती है, लेकिन इंटेलिजेंस नेटवर्क है इसलिए कि एस्टेब्लिशमेंट पड़ गई है सियासत में। और जब आप जो नुक्ता नज़र एक ही है कि इमरान खान को कैसे पाबा सलासल रखना है और इसकी पार्टी को कैसे जो है हमने ज़ख्म और नुकसान पहुंचाना है। तो अगर आप हमारे जलसे जुलूस रोकोगे और हमारे ही ऊपर सारा जो है फोकस रखोगे
اور آپ کے جو ہے یہ جو سیکٹر کمانڈرز ہیں وہ کنٹرول کریں گے آپ کے اضلاع کو بھی، ضلعوں کو بھی، سیاست کو بھی، مقامی جو ہے ساری جلسے جلوسوں کو بھی وہ ریگولیٹ کریں گے، تو پھر ظاہر ہے کہ ان کا جو بنیادی کام ہے، فریضہ ہے، جو ہے ایک دشمن کی در اندازی کو قلعہ کما کرنا، وہ پھر در انداز، وہ تو پھر پس پشت چلا جائے گا۔ اور اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی 20 مارے جاتے ہیں، کبھی 13 مارے جاتے ہیں، کبھی ہمارے جو ہے شہید ہوتے ہیں جوان، کبھی کہیں ہوتے ہیں، اور پھر آپریشن کی آڑ میں پھر اور زیادہ جو ہے لوکل ان کو تکلیف ہوتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں سہیل جو افریدی کو بنایا گیا ہے، یہ خیبر کا ہے، یہ ٹرائبل اس بیلٹ سے تعلق رکھتا ہے، یہ ان کے دکھ درد کو، ان کے زیادہ احساسات کو سمجھتا ہے، ان کی تکالیف کو سمجھتا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں زیادہ مؤثر رہے گا۔ تو اس لیے خان صاحب کا یہ فیصلہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ درست ہے، یہ بنا کسی اس کے جو ہے ہمارے دبنگ جو سابقہ وزیر اعلیٰ ہے ان کی کسی طور پہ میں جو ہے کمتری نہیں کر رہا ہوں، لیکن اس کے باوجود یہ قیادت کے فیصلے جو ہوتے ہیں کہ تبدیل کرنا کسی کو، یہ وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلے کرتی ہے ہمیشہ قیادت، کیونکہ کسی کا حق نہیں ہوتا ہے اس پر، یہ پارٹی کا امانت ہوتی ہے، اور پارٹی کی امانت کسی وقت بھی جو ہے وہ واپس لی جا سکتی ہے اور کسی اور کو سونپی جا سکتی ہے۔ اوسط صاحب آپ یہ مجھے بتائیں کہ کیا علی امین صاحب کا اڈیالہ جیل میں خان سے ملاقات کر کے باہر آئے، میڈیا سے ٹاک بھی نہیں ہوا، وہ ملاقات ان کے گلے پڑ گئی؟ اتنا دبنگ وزیر اعلیٰ کے پی سے ہٹانا اور سہیل افریدی کو لانا، پھر وقت کے پی کے اندر جو دہشت گردی کے حالات ہیں اور رضے کے اندر جو معاملات ہوئے ہیں، کیا ان کا کنٹرول کرنا وہاں پہ آپ کو کوئی نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں یہ تو بدقسمتی ہے نا کہ ہماری جو مرکز ہے، مرکزی حکومت جب اس طرح سے ایک صوبے میں جو ہے مداخلت کرتی ہے، اور صوبائی جو خود مختاری جو ہماری 18ویں ترمیم کا ایک ترہ امتیاز تھا، اگر اس کو منہدم کر کے تو یہ ایک ڈکٹیٹرشپ مسلم کرتی ہے، تو پھر اس کی قباحتیں تو پھر یہی ہوں گی۔ اگر آپ کی ہم آہنگی نہیں ہوگی صوبے اور مرکز کی، اور کوئی کوآرڈینیشن بالکل نہیں ہوگی، انٹیلیجنس نیٹ ورک سارا مرکز کے پاس ہوتا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہوتا ہے، تو انٹیلیجنس نیٹ ورک کے فیلیور کو آپ کیوں نہیں کرتے ہیں؟ آپ ان کو اسٹیبلشمنٹ کو کیوں نہیں مورد الزام ٹھہراتے ہیں کہ جتنی گڑبڑ ہو رہی ہے؟ یہ افغان پالیسی پر جو ہے ان کا جو کچھ انہوں نے کر دیا ہے کہ 40 سال کے افغانیوں کو نکال کے باہر پھینک رہے ہیں، اس بات کو آپ کیوں نہیں جو ہے ابھارتے، اور اس کا وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے؟ تو پھر آپ صوبے کو کیسے بلیم کر سکتے ہیں؟ جہاں تک تعلق ہے ان کا پریس پہ نہ بولنا، تو وہ خان صاحب نے کہہ دیا ہے کہ بھئی سیز فائر کیجئے گا۔ وہ علیمہ خان نے ایک بیان دیا، جو ہے علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک اور بیان دیا۔ تو اس طریقے سے جب بھی کوئی ہوتا ہے، جب ایک دوسرے کے پارٹی کے اندر کوئی ہوتا ہے، تو خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ جو ہے آپ اس طرح کی کسی پر جو ہے پبلکلی بیان نہیں دیں گے، تو وہ اس کا وہ ہو جاتا ہے۔ وہ سر یہ بتائیے گا لطیف موسیٰ صاحب، آپ یہ بتائیے گا کہ جو ابھی جو استعفیٰ دیا ہے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ نے، اس میں انہوں نے عمران خان کا نام مینشن کیا ہے، وہ استعفیٰ ان کی وجہ سے دیا، کہا جا رہا ہے لیگلی طور پہ چیئرمین کے نام سے استعفیٰ دینا چاہیے۔ تو شیر افضل مرد نے پوائنٹ اٹھایا کہ کوئی بھی شخص عدالت جا کے کہہ سکتا ہے کہ یہ استعفیٰ جو دیا گیا اس کے قانونی تقاضے پورے نہیں ہیں، تو اس سے بھی برقرار رہ سکتے ہیں علی امین گنڈا پور؟ ارے بابا نہیں، آپ جن کی مثال دے رہے ہو وہ ماشاءاللہ کافی ووکل اور فعال ہیں، لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ وہ کوئی بچہ نہیں ہے جس کو جو ہے کوئی بھی ڈکٹیٹ کرے گا اور وہ جو ہے اس کے کہنے پر کوئی بیاہ شادی کر لے گی یا کر لے گا۔ یہ بھائی وہ علی امین گنڈا پور ایک باشعور شخص ہے، اور ساری دنیا جانتی ہے کہ عمران خان ہی اس پارٹی کے روح رواں اور کرتا دھرتا اور چیئرمین وہی ہیں۔ بھلے کسی کو بھی آپ وقتی طور پر آپ اپنا نامزد کر لیں، لیکن اس سے جو ہے کسی کو جو ہے اختلاف نہیں ہو سکتا کہ عمران خان ہی فیصلے کرتے ہیں، اور بالآخر ووٹ بھی عمران خان کا ہے، اور پاکستان کے اگر ہر دل عزیز دلوں کی دھڑکن ہے تو وہ بھی عمران خان